बेचारे जाकिर नायक को यहूदियों का एजेंट बना दे, कि टाई पहनता है, कोट पहनता है, यहूदियों का एजेंट, यहूदियों का एजेंट। या अल्लाह मेरी तौबा, इतना तासुब, इतनी हकारत। हजारों आदमी जिस शख्स के हाथों कलमा पड़ गए, और एक आदमी का कलमा पढ़ लेना सारी कायनात के मिल जाने से बेहतर। यहूदियों का एजेंट, यहूदियों का एजेंट, जो टाई लगाता है, कोट पहनता है, इतनी तंग नजरी, इतनी तंग नजरी। डॉक्टर जाकिर नाइक को नबी इस्लाम की कब्र मुबारक की हाथ का इनकार नहीं करते हैं। मुझे बताएं, आपने ईमानदारी से बताना है, क्या ये लफ्ज इस तरीके से कि डॉक्टर जाकिर नाइक ने मेंशन किया हो कि नबी मुर्दा हैं, नाऊद बिल्ला, मुझे किसी वीडियो में नहीं मिला। झूठ बोल रहे हैं ये। वो ये कहना चाह रहे हैं कि डॉक्टर जाकिर नाइक नबी इस्लाम को फौत शुदा मानते हैं। तो सर फौत शुदा तो सही मान रहे हैं ना, नबी इस्लाम का जनाजा हुआ है ना, मेरा क्लिप चढ़ाइए भी झूठ बोला हुआ है। मैंने 5 हदीस की किताबों से साबित किया नबी इस्लाम का जनाजा हुआ। ठीक है जी, नबी इस्लाम को गुस्ल दिया मौला अली इस्लाम ने, आपको कफन दिया गया, आपको दफनाया गया, आपकी कब्र मुबारक मौजूद है, तो वफात तो हुई है। हिंदू मुस्लिम झगड़ा करे, मैं झगड़ा होने देता ही नहीं हूं। मेरे खिलाफ चंद हार्डली कोई आपको हिंदू मिलेंगे, अक्सर जो मेरे खिलाफ है मुसलमान ही है। आप अगर नेट पे जाएंगे ना, आप गूगल करो जाकिर नाइक इन्वर्टेड कॉमर्स में, 62 लाख से ज्यादा वेबसाइट है। 62, कोई भी मुसलमान मुकर्रर की दुनिया में 62 लाख वेबसाइट पे है ही नहीं। नंबर 2 पे आते दीदा, जिससे मैं मुतासिर हुआ, उसके है 14 लाख, मेरे 62 लाख है। कितने? 62 लाख। और अब जाओ उसके अंदर टॉप 10 में तो एक वेबसाइट मिलेंगी जाकिर के खिलाफ। अक्सर क्योंकि मैं इस्लाम के बारे में सही नजरिया पेश करता हूं, ये गलत है, ये सही है, तो क्या हो रहा है, बहुत से मुसलमानों की दुकान बंद हो रही है। तो दुकान बंद हो रही है तो जाकिर के खिलाफ, जाकिर काफिर, जाकिर काफिर, जाकिर ये एक एसएमएस घूम रहा है इधर गुजरात में कि जाकिर ने कहा कि मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को नहीं मानना चाहिए, घूम रहा है। अरे जो शख्स भाई हजारों लोग को शहादत देता है, तकरीर किए कि मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की पेशन गोई दिगर मज़ाहिब में, वो शख्स कभी बोल सकता है? ये मीडिया है, मीडिया। जब मुझे दिखाया गया, मैं क्लिप देखा कि उसमें लिखा है, लग रहा है कि मैं कह रहा हूं कि मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को मानना हराम है। आगे पीछे देखो क्या है, पूरी पेशन गोई है, मांगना हराम है। मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से मांगना हराम है। अभी हो सकता है 2 चीज, क्योंकि इसकी रिकॉर्डिंग पिछली ने नहीं की थी। 2 जो हो सकता है कि स्लिप ऑफ द टंग है, सबकते लिसान, जबान फिसलना, या हो सकता है कि इसने मैनिपुलेट किया है। और मैनिपुलेट करना बहुत आसान है, लेकिन अक्सर मुसलमान, हाँ जाकिर ने कहा मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को नहीं मानना चाहिए। कोई भी मुसलमान जो मेरी तकरीर सुन चुका है, ये मान ही नहीं सकता। जिन लोगों की दुकान बंद हो रही है वो लोग फैलाते हैं, लेकिन फानूस की तरह हिफाजत जिसकी हवा करे, वो शमा क्या बुझे जिसे रोशन खुदा करे। मैं तकरीर नहीं करता हूं शोहरत के लिए, मैंने मेरे मेडिकल का पेशा छोड़ दिया। मैं तकरीर करता हूं कि अल्लाह ताला इस नाचीज की कुछ खिदमत को मान ले, कि जो मैं थोड़ा बहुत कर रहा हूं अल्लाह के राह में उसे कबूल करे, ताकि मुझे अजर मिले। रहा ये कि नबी इस्लाम को मानना, वो मैंने क्लिप देखा है शाह जी, इंडिया के लोग गाफ बोल ही नहीं सकते। मांगना उसने बोलना था तो मानना निकल गया। दूसरा, मानना लफ्ज को तो इन्होंने पकड़ लिया, वो पूरा जुमला क्या था? जुमला बता रहा है कि मांगना बोला या मानना बोला है, जुमला खुद बता देगा। वो जुमला यूं है, उन्होंने कहा साधु संत लोगों को तो छोड़ दो, आज की डेट में वो बात हो रही थी क्या कब्रों से जाके मांग सकते हैं? जो फौत शुदगान है इनको मदद के लिए पुकार सकते हैं, साधुओं को, बुजुर्गों को। तो इसके जवाब में उसने कहा कि तुम इन बुजुर्गों को तो छोड़ो, आज की डेट में तो मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को मांगना भी हराम है। वो को भी प्रेपोजिशन भी गलत लगा दी, से मांगना कहना चाहिए था।
لیکن وہ جملہ بتا رہا ہے کہ پریپوزیشن اس قسم کی تو کئی یہ غلطیاں مطلب سلیپ آف ٹنگ کی وجہ سے ہو جائے. صحیح مسلم میں حدیث نہیں ہے. ہاں اس پہ ڈٹا رہنا غلط ہے. صحیح مسلم میں حدیث نہیں ہے کہ تیرے رب کو توبہ کرنے والے شخص پہ ویسا ہی پیار آتا ہے جیسا کہ کوئی شخص کسی ریگستان میں ہو اور اس کا سارا ساز و سامان اس کے اونٹ پہ لدا ہو, اچانک وہ اونٹ غائب ہو جائے, پھر وہ بیٹھ کے موت کا انتظار کرنا شروع کر دے کہ اب تو دور دور تک تو ریگستان ہے, مجھے پانی اور روٹی نہیں ملے گی. اس کی آنکھ لگ جائے, اچانک کھلے, پھر اونٹ سامنے ہو اور وہ اتنا خوش ہو کہ اے اللہ میں تیرا بندہ تو میرا رب, یہ وہ کہنا چاہے لیکن زبان لڑکھڑا جائے اور الٹ الفاظ نکل جائیں کہ اے اللہ تو میرا بندہ میں تیرا رب, یعنی اس کی خوشی کی انتہا نہ رہے, اس کی زبان لڑکھڑا جائے. اس شخص سے زیادہ اللہ کو خوشی ہوتی ہے جب کوئی شخص اللہ کی طرف توبہ کرتا ہے. سبحان اللہ. اللہ تعالیٰ تو حمد و مائل و کرم ہے. یہ مثال آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے بیان کی زبان کے لڑکھڑانے کی, لیکن اس کی دلیل کے اوپر جو صوفیاء کے شطیحات ہیں نا, جو یہ کہتے ہیں صوفیاء نے بھی جو بولے ہیں نا وہ سارے گستاخانہ جملے, وہ نبی علیہ السلام کے بارے میں نہیں بولے ہوئے ہیں, صرف وہ صحابہ کے بارے میں بھی بولے, اللہ کے بارے میں بھی بولے, سب کے بارے میں بھی, اور بار بار بولے, اور کتابوں میں بھی بار بار چھاپے. ایک بار کسی کا نکل جانا اور ہے. مثلا میری زبان سے نکل گیا, جس طرح نکل گیا وہ دجال کی بجائے کافر نکل گیا, تو مجھے ایک بندے نے توجہ دلائی کہ آپ نے کافر کہنا تھا, میں کہوں میں نے ٹھیک ہے, میں ہوں بھی کہوں گا, دوبارہ کہوں گا. حالانکہ یہاں تو پھر بھی کوئی مسئلہ نہیں, دونوں کا مطلب ہی ایک ہی ہے. لیکن ایک بندے سے زبان کی لغزش کی وجہ سے نکل گیا تو میرا بندہ میں تیرا رب, اور آپ اس کو کہتے ہیں میرے بھائی آپ نے غلط کہہ دیا, وہ کہے گا مجھے تو پتہ نہیں چلا, اچھا میں اب دوبارہ ریپیٹ کرتا ہوں. وہ یہ تو نہیں کہے گا میں دوبارہ بار بار ریپیٹ کروں گا, ایسے تو نہیں کرے گا نا. تو ڈاکٹر ذاکر نائک کو جب یہ پوائنٹ آؤٹ کیا گیا, اس نے ریٹن میں یہ جمع کروایا, سرکار لوکل تھانے میں اس نے ریٹن میں جمع کروایا کہ میں نے یہ بولنا تھا, یہ نکل گیا. لیکن یہ لوگ معاف کرنے کے لیے تیار نہیں ہیں, اور دوسری طرف ان کے بزرگوں کی گستاخانہ عبارتیں یہ خود چھاپ رہے ہیں, ہم نے ہائی لائٹ بھی کر دی ہیں, ان کی پرنٹنگ بند نہیں کر رہے ہیں. اپنی منجی سارے ڈنڈا کو نہیں وہ پھیردا, چوتھے ملے بڑے ہوئے ہیں, چیلنجنگ کر دینے, وہ ساڑھے نل چار کر لو, یہ کر لو, وہ کر لو. میں کہتا ہوں آپ چیلنج کریں اپنے ان بزرگوں کی کتابوں کو چھاپنے والوں کو جن میں گستاخانہ عبارتیں, آپ دوسرے محلے میں بیٹھے ہیں ان کو چیلنج نہ کریں, غلطی علمی طریقے سے ہائی لائٹ کریں. ڈاکٹر ذاکر نائک نے جو یہ مانگنے کا لفظ تھا وہ ماننا نہیں, اس نے بولا تھا مانگنا کہا تھا. تو نبی علیہ السلام سے آج کی ڈیٹ میں مانگنا, آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو مدد کے لیے پکارنا, اس نے کیا کہا تھا حرام ہے ڈاکٹر ذاکر نائک نے. میں کہتا ہوں یہ نبی علیہ السلام کی گستاخی ہے. اصل میں اس کو الفاظ کا چناؤ نہیں آتا. اب میں جو لفظ کر رہا ہوں نا یہ صحیح جا کے فٹ ہوگا. آرام کی وجہ سے تو وہ آپ کو پتا ہے توحید کے نام سے ہی ان کو چیڑا ہے اس پارٹی کو, کہتے ہیں دیکھ لو نبی کا گستاخ ہو گیا ہے. ہم آپ کو بتاتے ہیں آپ نبی علیہ السلام کے گستاخ ہیں جو نبی علیہ السلام سے آپ مانگ رہے ہیں, حالانکہ ہمارے نبی علیہ السلام ہمیں یہ تعلیم دے کے گئے ہیں کہ ہر مشکل اور پریشانی میں اللہ سے مانگنا ہے. آپ نبی علیہ السلام سے مانگ کر رسول اللہ کے بہت بڑے گستاخ بن رہے ہیں, کیونکہ آپ کی تعلیمات کے خلاف ہے. آپ نے کہیں تعلیم فرمایا کہ میری قبر مبارک پہ آ کے مجھ سے مانگ لینا,